बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मईशत यकीनन सबको पता है कि ख़राब है, लेकिन अमूमन जब हम मईशत की ख़राबी का रोना रोते हैं तो वो हमारा जो अपर क्लास है, जो कारोबारी क्लास है और जो बड़े बड़े ग्रुप हैं, हम उनकी मईशत का रोना रोते हैं, या फिर जो स्टॉक एक्सचेंज से मुताल्लिक़ लोग हैं उनकी बात करते हैं। लेकिन एक आम आदमी के हिसाब से अगर देखा जाए तो इस वक्त उनके लिए दो मसले बड़े वबाल जान बने हुए हैं। एक तो महंगाई है और दूसरा बेरोज़गारी है। बेरोज़गारी की हालत का अंदाज़ा आप इस्लामाबाद पुलिस के 1600 असामियाँ जो कि कांस्टेबल्स की थी, उसके लिए 1,40,000 नौजवान लड़कों और लड़कियों की दरख्वास्तों से लगाया जा सकता है। फिर उसमें स्क्रूटिनी हुई और स्क्रूटिनी में जो लोग रिटन टेस्ट के लिए बुलाए गए तो उनकी तादाद 28,000 यानी 28,000 थी। उसने मुझे कई हवालों से अपनी तरफ मुतवज्जे किया, चुनांचे इस हफ़्ते का रोज़नामा जंग का कालम मैंने इसी मौजू पे तहरीर किया था, कई दर्स देने वाला एक मंज़र के उन्वान से। तो उस कालम में मैंने अर्ज़ किया है कि बढ़ती हुई आबादी और रोज़ के दरनों के तनाजुर में इस्लामाबाद पुलिस में वफाकी हुकूमत ने 1600 कांस्टेबल्स की भर्ती का फ़ैसला किया। अब के बाद चूँकि इस्लामाबाद के IG डॉक्टर अकबर नासिर खान जैसे आला तालीम याफ्ता और करे बंदे हैं, चुनांचे दीगर सूबों में होने वाली भर्तियों के बरक्स उन्होंने हर तरह की शफाफियत को यकीनी बनाने का मंसूबा बनाया कि किसी के साथ ज़्यादती ना हो। उन्होंने सोशल मीडिया पर उसकी मुनासिब तशहीर की और आप सबको ये जानकर हैरत होगी कि सिर्फ 1600 असामियों के लिए तकरीबन 1.5 लाख नौजवानों ने ऑनलाइन दरख्वास्तें दी, जिनमें हज़ारों की तादाद में मास्टर डिग्री होल्डर्स भी थे। हम जानते हैं कि एक कांस्टेबल की तनख्वाह कितनी कलील और ड्यूटी कितनी मुश्किल है। उन्हें जून जुलाई की शदीद गर्मी की दोपहर में या फिर दिसंबर की सर्द रात में चेक पोस्ट पर खड़ा रहकर ऐसे आलम में ड्यूटी देनी पड़ती है कि किसी भी वक्त कोई ख़ुदकुश हमलावर आकर उनके साथ पट सकता है या फिर वो किसी नामालूम फ़र्द की गोली का निशाना बन सकता है। पुलिस कांस्टेबल अपने घर और बच्चों से महीनों दूर रहता है और अब तो राना सनाउल्लाह और अकबर नासिर खान कुछ बेहतरी ले आए हैं, वरना उनकी तनख्वाह नहायत कम और रिहाइश न रहने के काबिल थी। अब अगर जान ख़तरे में डालने वाली और कम तनख्वाह वाली कांस्टेबल की 1600 असामियों के लिए अगर 1.5 लाख, जिनमें आला तालीम याफ्ता नौजवान भी शामिल थे, दरख्वास्तें देते हैं, तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस मुल्क में बेरोज़गारी की हालत क्या है। ये इस बात का भी सबूत है कि इमरान खान और असद उमर 1 करोड़ नौकरियाँ तो क्या देता है, उल्टा पिछले सालों के दौरान मज़ीद करोड़ों नौजवानों को बेरोज़गार कर चुके हैं। इन 1.5 लाख उम्मीदवारों में से स्क्रूटनी की गई। कद, छाती और दौड़ के मुकाबलों में जिन्हें उन्हें जाना था वो बाहर रह गए और 28,000 उम्मीदवार बाकी बचे। इन 28,000 उम्मीदवारों को तहरीरी इम्तिहान के लिए गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद के स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में बुलाया गया था। 28,000 उम्मीदवारों से बैक वक्त इम्तिहान लेना इस्लामाबाद पुलिस का एक अनोखा कारनामा यूँ था कि इतनी बड़ी तादाद में उम्मीदवारों को एक जगह जमा करना, उनके मोबाइल और बैग्स बाहर रखवाना और फिर नकल की रोकथाम का ड्रोन से भी निगरानी करना बज़ाहिर नामुमकिन नज़र आ रहा था। दहशतगर्दी के ख़तरे के साथ साल के आखिरी दिन यानी 31 दिसंबर को होने वाले इम्तिहान में गवादर से लेकर गिलगित तक और पेशावर से लेकर कराची तक वो लड़कियां और लड़के शरीक थे जो पहली स्क्रूटिनी में जिस्मानी तौर पर फिट करार दिए गए थे। इस्लामाबाद पुलिस के हुकाम का कहना है कि तकरीबन इतनी ही तादाद में भाई, वालिद या माँ की सूरत में मज़ीद लोग भी उन उम्मीदवारों के साथ उस रोज़ इस्लामाबाद आए थे और उन्हें संभालना एक अलग चैलेंज था। इन हज़ारों उम्मीदवारों की तस्वीर और वीडियो फुटेजेस उस रोज़ सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हो गई और उन पर तरह तरह के तबसरे होने लगे। ताहम मेरी तवज्जो 3 अहम नुकात की तरफ गई जो आपके गोश गुसार करना चाहता हूँ। पहली बात ये कि हज़ारों की तादाद में ये नौजवान लड़के लड़कियाँ इंतहाई नज़्म ज़ब्त के साथ बैठे थे। चंद उम्मीदवारों के मोबाइल चोरी होने की खबर ज़रूर आई थी, लेकिन ज़ाहिर है कि 28,000 उम्मीदवारों के बैग्स और मोबाइल बाहर रखने का इंतज़ाम कोई आसान काम नहीं था, जबकि ख़ुद इन उम्मीदवारों ने भी गलती की थी कि उस जगह तक बैग या मोबाइल लाए थे जहाँ पे ये अलाउड नहीं थे। ये साल का आखिरी दिन था। पुलिस ने रात को न्यू ईयर नाइट को पुरअमन बनाने की तैयारी भी करनी थी। दूसरी तरफ
اسی دن اسلام آباد ہائی کورٹ نے بلدیاتی انتخابات کرانے کا حکم دیا تھا، اور بے یقینی کی وجہ سے پولیس اس کے لیے بھی کسی حد تک تیاری میں لگی تھی، لیکن اس کے باوجود 28,000 کے اس مجمع میں کوئی نہ خوشگوار واقعہ رونما ہوا، نہ کسی لڑکے نے کسی لڑکی کے ساتھ بدتمیزی کی، اور نہ کوئی احتجاج ہوا۔ ہزاروں نوجوان لڑکے لڑکیوں کے اس اجتماع کی تصاویر اور ویڈیوز باہر آئی تو ان سے خطاب کے لیے کچھ سیاستدانوں کے منہ میں پانی بھر آیا، اور بعض حکومتی شخصیات نے ان سے خطاب کی خواہش بھی ظاہر کر دی، لیکن آئی جی اسلام آباد نے ان سے معذرت کر لی کہ یہ سیاسی جلسہ نہیں ہے۔ اس سے یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ ہمارے نوجوان سیاسی قیادت کی بدتمیزیوں اور نااہلیوں کے باوجود مہذب اور منظم ہیں، اور اگر کوئی ان پر یقین کرے اور امید دلا دے کہ ان کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی تو وہ منظم اور احسن طریقے سے نظم و ضبط کے ساتھ کوئی بھی کام کر سکتے ہیں۔ دوسرا اہم نقطہ یہ ہے کہ اگر نظم و ضبط اور قانونی اجازت ہو تو چاہے 50,000 لوگ بھی اسلام آباد آ جائیں تو انتظامیہ انہیں تحفظ فراہم کر سکتی ہے۔ واضح رہے کہ اس روز اسلام آباد میں ان نوجوانوں کو جمع کرنے سے چند روز قبل اسی شہر میں ایک خودکش حملہ بھی ہوا تھا، جس میں ایک پولیس نے اپنی جان کی قربانی دی تھی۔ انتظامیہ کے بعض لوگ بھی دہشت گردی کے خطرے کی وجہ سے اتنی بڑی تعداد میں نوجوانوں کو جمع کے حق میں نہیں تھے، لیکن اس کے باوجود نوجوانوں کے معاشی مستقبل اور پولیس کی ضرورت کی خاطر یہ رسک لیا گیا، اور الحمدللہ سب کچھ خیر خیریت سے سر انجام پایا، جبکہ ان 28,000 نوجوانوں نے قانون اور ضابطے کا بھرپور احترام کیا۔ یہ سیاستدانوں کے لیے لمحہ فکریہ اور سبق ہے، اور اگر وہ اسلام آباد میں احتجاج کے لیے ضابطہ کار اور قانون کے احترام پر اتفاق کریں تو وہ اپنا جلسہ جلوس بھی کر سکیں گے، اور کہیں کنٹینر لگانے، سڑکیں بند کرنے اور شیلنگ کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔ اگر بے روزگاری کے شکار اور ذہنی بیماریوں سے بدحال یہ نوجوان اور ان کے والدین اتنی بڑی تعداد میں عزت و احترام کے ساتھ آ کر مقابلے کے امتحان میں شریک ہو سکتے ہیں اور بخیر و خوبی واپس جا سکتے ہیں تو جلسے جلوس بھی پرامن طریقے سے منعقد ہو سکتے ہیں۔ تیسری اہم بات یہ ہے کہ 2022 کے آخری 6 ماہ ہم نے یہ دعوے سنتے ہوئے گزارے کہ اسلام آباد میں دھرنا کے لیے 10 لاکھ لوگ لائے جائیں گے، جن کی وجہ سے یہاں کے تاجروں اور کاروباری لوگ شدید بے چینی کے شکار رہے۔ گزشتہ روز اسلام آباد کے ایک 5 اسٹار ہوٹل کے مالک نے بتایا کہ پچھلے 6 ماہ کے دوران ان کا ہوٹل بیشتر اوقات ویران رہا، لیکن جب سے دھرنے کا خطرہ کم ہوا ہے ایک دن بھی ایسا نہیں گزرا کہ ان کے ہوٹل کے تمام کمرے بک نہ ہوں۔ حالانکہ 10 تو کیا، اسلام آباد میں کوئی 5 لاکھ لوگ بھی نہیں لا سکا۔ پولیس کانسٹیبلز کی بھرتی کے لیے ٹیسٹ کے اس عمل نے کم از کم ہمارے لیے انسانوں کی گنتی ٹھیک کروا دی۔ اس سے ہمیں اندازہ ہو گیا کہ اگر کوئی لیڈر 10 لاکھ لوگ اسلام آباد لائے گا تو اسے اسلام آباد سپورٹس کمپلیکس جیسے 40 سٹیڈیمز بھرنے ہوں گے، اور پارکنگ کے لیے ڈی چوک سے لے کر موٹر وے تک انتظامات کرنے ہوں گے۔ بہرحال سب سے بڑا سبق اس اجتماع نے ہمیں یہ دیا ہے کہ اس ملک میں بے روزگاری ناقابل برداشت حد تک بڑھ چکی ہے، اور کسی بھی صورت سرکاری محکموں میں ان نوجوانوں کو نہیں سمویا جا سکتا۔ اس لیے ایک تو نجی شعبہ کے ذریعے روزگار کے متبادل ذرائع تلاش کرنے چاہیے، اور دوسرا نوجوانوں کی اس سوچ کو بھی بدلنے کی ضرورت ہے کہ اچھی زندگی گزارنے کا واحد راستہ صرف سرکار کی نوکری نہیں، بلکہ نجی شعبہ میں جا کر یا پھر کسی بھی طرح کا روزگار شروع کر کے نہ صرف اچھی زندگی گزاری جا سکتی ہے بلکہ معیشت کی بہتری میں اپنا حصہ بھی ڈالا جا سکتا ہے۔